अब अल्लाह ताला उसपे जो वर्डिक दे रहे हैं ना वो सुने, अवलौ काना आबाउहुम ला याकिलून शैयन वला यहतदून, अगरचे उनके बाबे और अबाओ जदाद किसी चीज का इल्म ना रखते हो, रत्ती बराबर उनमें अकल ना हो और ना उनमें कोई हदायत वाला मादा मौजूद हो, ना वो हदायत पर हो, तब भी तुम अपने बाबों के पीछे चलोगे। अच्छा, ये बाबों के फजाइल बयान हो रहे हैं। देखिए दोस्तों कितनी बड़ी इसकी जहालत है, वो आया जो बुतों के बारे में किस तरह इनके रत्ती बराबर अकल ना हो, वो हिदायत ना हो, अल्लाह इनके बारे में ये कह रहा है, वो बुतों के बारे में है, जाहिल इंसान किस तरह तू तहरीफ कर रहा है, अल्लाह जो अल्लाह के वली हैं जिसे हम बाबे कहते हैं, बुजुर्ग कहते हैं, उनके बारे में वो अल्फाज क्या हैं, वो भी दोस्तों मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, दोबारा सूरह यूनुस आयत नंबर 62 अल्लाह फरमाता है, ये है वो बाबों के बारे में, वो बुतों वाले बतों के बारे में जो तू कह रहा है तू झूठा है, तू तहरीफ कर रहा है, ये है बाबों के बारे में जो मुसलमानों के बाबे हैं, हिदायत याफ्ता अल्लाह के वली, अल्लाह फरमाते अला सुन लो इन औलिया अल्लाह, बेशक अल्लाह के जो दोस्त हैं, ला खौफुन अलैहिम, उन पर कोई खौफ नहीं है, वला हुम यहज़नून, और ना वो गमगीन है, कौन है अल्लज़ीन आमनु वकानु यत्तकून, जो ईमान वाले हैं और परहेजगार हैं, और अल्लाह क्या फरमाते हैं, लहुमुल बुशरा फिल हयाति दुनिया फिल आखिरा, दुनिया में भी उनके लिए खुशखबरी और आखिरत में भी उनके लिए खुशखबरी, अल्लाह उन्हें खुशखबरियाँ सुना रहा है, ये फजाइल बयान कर रहा है, वो बुतों वाली आयात, बुतों के मुतालिक आयात को तू जो है अल्लाह के वलियों पर चश्मा कर रहा है, खवारिज की नस्ल, ये देख अल्लाह फरमाते लहुमुल बुशरा फिल हयाति दुनिया फिल आखिरा ला तब्दील अली कलिमातिल्लाह, अल्लाह के कलाम, अल्लाह के कलमात तब्दील नहीं हो गए, अल्लाह ने फरमा दिया मेरे दोस्त हैं तो मेरे दोस्त हैं, अल्लाह ने फरमाया उनके लिए खुशखबरी दुनिया में भी आखिरत में भी, तो ऐसा ही है, क्यों, ज़ालिक वल फौज़ुल अज़ीम, ये बहुत बड़ी कामयाबी है, क्योंकि वो अल्लाह के प्यारे हैं, अल्लाह के वली हैं, अल्लाह के दोस्त हैं, और आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं, बुखारी शरीफ में 1055 नंबर रिवायत है, आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते जब अल्लाह तबारक व तआला किसी बंदे से मोहब्बत फरमाता, ये फजाइल है मिर्ज़ा साहब, आप जो बुतों वाली आयात मुसलमानों पर चश्मा करते हैं आपको शर्म आनी चाहिए, अल्लाह के महबूब फरमाते अल्लाह करीम जब किसी बंदे से मोहब्बत फरमाता है जिब्रील को बुलाता है, जिब्रील मैं इस बंदे से मोहब्बत कर रहा हूँ, बुखारी 1055, जिब्रील आसमानों में जाके ऐलान करता है कि अल्लाह इससे मोहब्बत करता है, तुम भी इससे मोहब्बत करो, तो सारे आसमान वाले उनसे मोहब्बत करते हैं, और उनकी मोहब्बत दुनिया में रहने वालों के दिलों में डाल दी जाती है, ये अल्लाह के वलियों के फजाइल, तू जो बातें कर रहा है वो बुतों के बारे में, अल्लाह तबारक व ताला इनके दिलों में किस तरह मोहर लगा दी है, जो अल्लाह के वलियों की शान है वो बयान नहीं करनी, बुतों वाली आयात मुसलमानों पर अल्लाह के प्यारों पर चश्मा करनी, और अल्लाह ने क्या फजीलत बयान करी है देखें, 6502 अल्लाह फरमाता है जिसने मेरे वली से दावत रखी उससे मेरा ऐलान जंग है, फ़राइज़ मुकम्मल करने के बाद नवाफिल की कसरत करते हैं, मैं उन्हें अपना महबूब बना लेता हूँ, मैं उनके पाँव बन जाता हूँ, मैं उनके हाथ बन जाता हूँ, मैं उनके कान बन जाता हूँ, मैं उनकी समात आँखें बन जाता हूँ, जब वो मुझसे मांगते हैं मैं उन्हें ज़रूर देता हूँ, ये अल्लाह ने फ़ज़ाइल बयान की, हदीस क़ुदसी है अल्लाह के वलियों के बारे में जो मुसलमानों के बाबे हैं, और ये कुफार और बुतों वाली आयात मुसलमान के अल्लाह के वलियों के पर किस तरह ये चश्मा कर रहा, कितना बड़ा ये खाइन शख्स है, चीज की अकल ही कोई नहीं, अकल ना दी शाही कोई नहीं, ला याकिलून शाही, देख लिया ला हौला वला अकल ना दी शाही कोई नहीं, बिल्कुल सही तरह है ना, ये अरबी में उर्दू में देखें, अकल दिना यानी ये सारी अटैक किस पर कर रहा है, अल्लाह के वलियों पर कर रहा है, और किस तरफ अल्लाह ने फरमाया लहुमुल बुशरा फिल हयाति दुनिया, इनके लिए खुशखबरी है दुनिया और आखरत में, और किस तरह ये कुरान पाक में तहरीफ कर रहा है, ये इस तरह तफसीर पढ़ाई जाती, किसी एक मुफसर ने भी आप पढ़ लें, किसी एक मुफसर ने भी यहाँ किसी मुसलमान के बारे में बात नहीं की, सब ने कहा ये कुफार उनके बुतों के बारे में है, और अल्लाह के वलियों की शान कुरान में सूरह कहफ आप पढ़ लें, किस तरह अल्लाह ने उनकी तारीफ बयान की है, व तरह शम्स इदा तज़ाबर अन कहफिम दाज़िल यमीन, सूरह पूरी सूरत है उन बाबों के बारे में, अल्लाह के वलियों के बारे में, कि वो एक खुले मैदान में है, जब सूरज निकलता है तो दाईं जानिब हो जाता है, और जब गुरूब होता है तो बाईं जानिब हो जाता है, इसलिए कि वो गार में मौजूद है, ये अल्लाह की निशानियों में से निशानी है, सूरह कहफ आयत नंबर 17 नंबर आयत है आप पढ़ लें, ये है फजाइल बाबों के जो कुरान में है, और ये जो फजाइल की बात कर रहा है तोहीन कर रहा है अल्लाह के वलियों की, वो बातें बुतों के बारे में, यही वो लफ्ज वही इस्तेमाल होता है ना,
جو ہم شہر لفظ استعمال کرتے ہیں شرم بے شرمی دیکھیں آپ بے شرمی کے اندر بے حیائی دیکھیں کوئی شرم لا یعقلون شیئا عقل نہ دی کوئی شے نہیں کوئی حیا نہیں اس میں ولا یہتدون اور نہ کوئی ہدایت ہے کہ بزرگ اگر اللہ کی ہدایت کی پیروی نہیں کر رہے اللہ کی نازل کردہ کتابوں کی پیروی نہیں کر رہے تو ان کی گستاخی کرنا کس کی سنت ہے اللہ کی تو سب اللہ کی سنت پہ بھی عمل کیا کریں نبی نعوذ باللہ من ذلک دیکھیں کہہ رہا ہے کہ بزرگ اگر اللہ کی ہدایت پر اللہ کے طریقے پر نہیں چل رہے تو ان کی گستاخی کرنا خدا کی سنت تو یہ آیت بزرگوں کے بارے میں ہے یا بتوں کے بارے میں ہے وہ بزرگی کون سا ہوگا جو کافر ہو جائے وہ بزرگ ہوتا ہی وہ ہے جو اللہ فرماتا ہے جو فرائض مکمل کر کے نوافل کی کثرت کر کے اتنا قریب آ جاتا ہے میں ان کے ہاتھ بن جاتا ہوں میں ان کے کان بن جاتا ہوں میں ان کے زبان بن جاتا ہوں میں اس کے پاؤں بن جاتا ہوں بزرگ ہوتا وہ ہے اللہ کا ولی ہوتا وہ جو ہدایت پر ہوتا ہے اللہ کے قریب ہو جاتا ہے اللہ فرماتا ہے جب وہ سوال کرتا ہے میں اس کو دے دیتا ہوں تو وہ کون سا بزرگ ہوگا جو کافر ہوگا یا مشرک ہوگا کتنی بڑی جہالت ہے کہتے ہیں بزرگوں کی گستاخیاں کرنا یہ اللہ کی سنت ہے نعوذ باللہ اللہ پر جھوٹ اللہ تبارک و تعالیٰ پر جھوٹ کہ اللہ کے ولیوں کی اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کرتا ہے گستاخی کرتے نعوذ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ولیوں کی اس تو شان بیان فرما رہے سورہ کہف پوری پڑھ لیں آپ پورا واقعہ ہے سورہ یونس پڑھ لیں اللہ کریم فرماتے ہیں ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون اللہ تو ان کی شان بیان کر رہا ہے 62 نمبر آیت اللہ فرماتا ہے تم ہر نماز میں دعا مانگو اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم ان کے راستے پر چلا جن پر تو نے انعام کیا ہے اللہ فرماتا ہے وہ کون انعام یافتہ ہے انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین اور بخاری میں کیا ہے 1055 اللہ فرماتا ہے میں اس بندے سے محبت کرتا ہوں جبریل تو بھی اس سے محبت کر سارے آسمان والے ان سے محبت کرتے ہیں جس بندے سے اللہ محبت کرے جبرائیل آسمان والے اس کی محبت اہل ارض زمین والوں کے دلوں میں ڈال دی جائے تو کس طرح کی باتیں کر رہا کہتا ہے ایسوں یعنی اللہ کے ولیوں کی گستاخی کرنا خدا کی سنت خدا پر جھوٹ بولا اس نے نعوذ باللہ من ذلک خدا اپنے پیاروں سے محبت کر رہا ہے کہ میں ان کے ہاتھ بن جاؤں گا میں اس کے پاؤں میں ان کی آنکھیں میں ان کے کان بتوں کے بارے میں رب نے جو فرمایا وہ مسلمانوں پر اللہ کے ولیوں پر چسپاں کرنا کتنی بدترین یہ ذہنیت ہے اس کی سنت پہ عمل کرتے ہیں ہم تو دیکھیں دونوں سنتوں پہ عمل کرتے ہیں یہ کہتے ہیں نا وہ ہمارے ہر ٹائم بابیاں نو پڑھتا رہتا ہے بھائی جی یہ سنت اللہ ہے اس سنت پہ عمل کرنا کتنی بے شرمی ہے سنت اللہ ہے اللہ پر جھوٹ باندھ رہا ہے کہ اللہ کریم اپنے پیاروں کی گستاخی کرتا ہے نعوذ باللہ من ذلک نعوذ باللہ اللہ پر جھوٹ باندھ رہا ہے یہ شخص کہ سنت اللہ ہے بابوں کی گستاخی کرنا سن او بھائی بتوں کے بارے میں اللہ فرماتے ہیں کوئی عقل نہیں ہے اپنے پیاروں کے بارے میں فرمایا میں ان کے ہاتھ بن جاتا ہوں میں ان کی آنکھیں بن جاتا ہوں میں اتنا ان سے پیار کرتا ہوں اور جو ان سے بغض رکھے ہیں اس سے میرا اعلان جنگ ہے محبت کی انتہا ہے بخاری 6502 حدیث قدسی محبت کی انتہا دیکھیں اللہ فرماتا ہے میں ان کی آنکھیں بن جاتا ہوں میں ان کے کان بن جاتا ہوں میں ان کی زبان بن جاتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے محبت فرما رہا ہے پیار فرما رہا ہے اور یہ شخص دیکھیں سنت اللہ ہے جی اس لیے میں ان کو گستاخیاں کرتا ہوں اللہ فرماتا ہے جسے نے میرے ولی سے عداوت رکھی اس سے میرا اعلان جنگ ہے یہ کہتے ہیں میں ان کی اس لیے گستاخیاں کرتا ہوں کہ اللہ ان کی گستاخی کرتا ہے نعوذ باللہ من ذلک کتنا یہ شریر شخص ہے جو بتوں کے بارے میں آیات ہیں بالخود اس آیت کو آپ پڑھ لیں 170 نمبر آیت آپ سورہ بقرہ میں آپ کو دیکھ لیں معلوم ہو جائے گا کہ واقعی بھی اس صدی کا سب سے بڑا جھوٹا ہے خدا پر ہی جھوٹ باندھ رہا ہے الامان والحفیظ الامان والحفیظ آندہ سے یہ بات بھی راگ بھی لاپے کہ رسول اللہ پر جھوٹ باندھنے والا دوزخی ہے اور اللہ پر جھوٹ باندھنے والا اس سے بڑا دوزخی ہے تو اب ذرا جو تم بتاؤ اللہ کے بارے میں دوستو اب آپ ہر بندے کو بتائیں کہ جو نبی علیہ السلام پر جھوٹ باندھتا ہے وہ دوزخی ہے اور جو اللہ پر جھوٹ باندھے اس سے بڑا دوزخی ہے وہ ہے مرزا جہلمی کیونکہ اس نے اللہ پر جھوٹ باندھا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ولیوں کی گستاخی کرتا ہے اللہ پر جھوٹ باندھے اللہ تو قرآن میں ان کی تعریف بیان کر رہا ہے حدیثوں میں آتا ہے کہ اللہ کس طرح ان سے محبت کرتا ہے کہ میں ان کے ہاتھ میں ان کے کان میں ان کی آنکھیں میں ان کے پاؤں بن جاتا ہوں اس نے اللہ پر جھوٹ باندھا اس سے بڑا دوزخی کون نکلا مرزا جہلمی خود اس کا فتویٰ اس پر فٹ ہو گیا